हुरैरा रज़ी अल्लाह फरमाते हैं, सही तिरमिज़ी की हदीस है, कहते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जन्नत देखने के लिए भेजा। जन्नत देखकर आए तो कहा, अल्लाह तेरी जन्नत इतनी प्यारी है, तेरी इज्जत की कसम हर बंदा जन्नत में जाएगा। अल्लाह ने फरिश्तों को कहा, जन्नत को तकलीफों से बांध दो, जन्नत के बाहर कांटों के ढेर लगा दो। फरिश्तों ने ये काम कर दिया। दोबारा जिब्रील को भेजा, देखो जाके जन्नत को देख के आए। कहा, अल्लाह जन्नत के बाहर तो कांटे ही कांटे, मसाइब ही मसाइब हैं। अल्लाह तेरी जन्नत में मुझे डर है, कोई भी नहीं जाएगा। सही मुस्लिम की हदीस है, अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हुफ़्फ़तिल जन्नह बिल मुकारे व हुफ़्फ़तिन नार बिल शहवात। और जन्नत को तलाश करने वालों, जन्नत इतनी आसान तो नहीं है। हम अपनी मर्जियां करते रहे, अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते रहे, अपनी दुनिया बसाते रहे। सुबह हमारी अपनी मर्जी से, शाम हमारी अपनी मर्जी से, जिस्म हमारा अपनी मर्जी से, कारोबार हमारा अपनी मर्जी से, तजारतें हमारी अपनी मर्जी से, चलना हमारा अपनी मर्जी से, घर का निजाम हमारा अपनी मर्जी से। फिर जन्नत के मुतलाशी है। जन्नत इतनी सस्ती तो नहीं है, रब ने जन्नत बनाई है। तिरमिज़ी की हदीस है, मन खाफ अदलजा व मन अदलजा बलगल मंजिल अला इन्न सिलतल्लाहि गालिया। तुम्हारे बनाए हुए कपड़े तो महंगे होते हैं, तुम्हारी बनाई हुई कोठी तो बड़ी महंगी होती है, तुम्हारी बनाई हुई फैक्ट्री तो बड़ी महंगी होती है, तुम्हारे बेटे तो बड़े महंगे होते हैं। रब की जन्नत इतनी सस्ती नहीं है, रब की जन्नत भी बड़ी महंगी है। कोई भागे, कोई दौड़े, कोई कोशिश करे, फिर जन्नत को पाएगा। लोगों, जन्नत की कदरों कीमत का एहसास करना है तो फिर अंबिया इकराम की सीरत को पढ़ लो, अंबिया इकराम के हालात को पढ़ लो। वलक़द इस्तहज़िया बिरुसुलिन मिन क़ब्लिका फ़हाक़ बिल्लज़ीना सख़िरू मिन्हुम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। नबियों को भी लोगों ने मजाक किए, आमिना के लाल का भी मजाक उड़ाया गया, फातिमा के बाप को भी मजाक किए गए। सहाबा कराम को तकलीफों का सामना करना पड़ा, मसाइब झेलने पड़े, लेकिन जन्नत लेना चाहते थे, जन्नतुल फिरदौस पाना चाहते थे। उनकी निगाहों में जन्नत आ चुकी थी। अल्लाह वहदहू ला शरीक ने उनसे जन्नतों के वादे किए थे। काश आज 15वीं सदी के मुसलमान आज मुफ्तियों के पीछे न चले, आज अपनी राय के पीछे न लगे। आज मुसलमान सहाबा कराम को नमूना बना ले, जिनके लिए आसमान से कुरान उतरा करता था, जिनके लिए आसमान का रब बशारतें दिया करता था। जन्नत इतनी आसान तो नहीं है। आज बेअमल मुसलमान, आज बेकार मुसलमान, आज दुनिया से मोहब्बत करने वाले मुसलमान, आज जद्दी पुश्ती मुसलमान, आज रस्मी मुसलमान, आज जाहिरी मुसलमान, आज नमूदो नमाइश के मुसलमान, आज आराइश व नमाइश के मुसलमान। क्या हो गया है हमें? न नमाज पढ़ते हैं तो खुशू नहीं है, न कुरान पढ़ते हैं तो रोते नहीं है। देखो ना, दरसे कुरान में आते ही नहीं है, हमारे पास टाइम ही नहीं है, हमारे पास वक्त नहीं है। और जो आते हैं तो जो उनकी भी कम होती है, बहुत कलील लोग होते हैं जो अल्लाह का कुरान सुने। दोस्तों, एक महीना पूरा तुम कुरान सुनो। गुजरावाला के अंदर तालीम और तज़किया कोर्स चला, कितने बरसों से कुरान सुनते जा रहे हो, अब तक हमारी जिंदगी नहीं बदली, अब तक तब्दीली नहीं आई, अब तक सच्चे मुसलमान नहीं बने। दुख की बात है, हमने समझ लिया बस जन्नत तो हमको मिलनी है, नाम हमने लगवा लिए अपने पल्ले, हमने निस्बतें जोड़ ली, हमने रिश्ते कायम कर लिए, लेबल हमने बड़े बड़े लगा लिए, इश्तिहार हमने सजा लिए, बस जन्नत तो जरूर मिलेगी। जन्नत कौन लेने वाले हैं? अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नह वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलू मिन क़ब्लिकुम
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. بیت اللہ کے صحن میں آمنہ کے لال سجدے میں جاتے ہیں تو عقبہ بن معیط ظالم فاطمہ کے باپ کی کمر پہ اونٹ کی اجری رکھ دیتا ہے. جنت لینے والے تو وہ تھے. مجھے بتاؤ ہم گناہ کرنے والے، ہم بے عمل لوگ، ہمارے رستے جہنم کے اور جنتوں کی منزلوں کو پانے والے، جس کا گناہ ہی کوئی نہیں تھا، جس کی غلطی ہی کوئی نہیں تھی، رب جس کو اپنا محبوب کہتا تھا، اللہ کو وہ بڑا پیارا تھا، راتوں کو ٹوٹ کے عبادت کرتا ہے. لیکن آمنہ کے لال علیہ السلام کو بھی تکلیفیں ملی ہیں. اونٹ کی اجری کمر پہ رکھ دی گئی. فاطمہ دوڑی ہوئی آئی، آہستہ آہستہ اجری ہٹاتی ہے اور آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں. ننھی معصوم فاطمہ روتی ہے اور کہتی ہے ظالموں میرے باپ کا قصور کیا ہے، کیوں میرے باپ کو مارتے ہو؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتی ہیں فاطمہ غم نہ کر، جو سچی توحید کی دعوت دیتا ہے، جو سچے اسلام کی دعوت دیتا ہے، اس کو ان آزمائشوں سے گزرنا ہی پڑتا ہے. فرمایا والا کا تو فی اللہ، او آرام دہ زندگی بسر کرنے والوں، اگر گھر بیٹھے بٹھائے جنتیں ملنا ہوتی، اگر چند باتوں پہ عمل کر کے جنتیں ملنا ہوتی، چند سنتوں کو ترجیح دے کے جنت ملنا ہوتی، جنت اتنی سستی ہوتی تو شیب بنی ہاشم میں 3 سال تک اللہ کے نبی کا بائیکاٹ ہوا. فرمایا لوگوں وَلَقَدْ فِي اللَّهِ مَا يُوعَدُ، اس دین کی خاطر جتنی تکلیفیں مجھ کو ملی ہے اتنی کسی کو بھی نہیں ملی. کہا لوگوں میرے اور بلال پہ ایک مہینہ ایسا بھی گزرا ہے کہ ہم جانوروں کی خوراک کھایا کرتے تھے، پتے کھا کھا کے گزارا کرتے تھے. ہمیں 3 دن کھانا نہ ملے ہماری عادت کیا ہوتی ہے؟ رب سے گلے اور شکوے کرنا شروع کر دیتے ہو اور رب کے خلاف باتیں کرنا شروع کر دیتے ہو. کہیں گلے میں رسہ ڈالا جاتا ہے. یہ مخلص نبی، یہ پیارا پیغمبر مکے والے کلمہ نہیں پڑھتے تو یہ طائف کی وادی میں جاتے ہیں، وہاں جا کے دعوت پیش کرتے ہیں. ظالموں نے اتنے پتھر مارے کہ خون سے جوتے بھر گئے. ایسے ہی جنتیں نہیں ملیں گی. جنتیں اتنی آسان نہیں ہے. وہ جو 100 جنتیں ہیں، وہ جو ایک جنت اتنی بڑی ہے کہ زمین و آسمان سے بھی وسیع ہے، اتنی آسان تو نہیں ہے، اتنی آسان تو نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دکھ اٹھانے پڑے. فرمایا